जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है हेड एंड शोल्डर्स ने। 100% तक खुश्की मिटाएं और लौटने से रोके, कंधे से बोझ हटा दे। हेड एंड शोल्डर। डेरा गाजी खान में तौसा रोड पर मुसाफिर बस और ट्रक में खौफनाक टक्कर, 25 अफराद जाँ बहक, 35 जख्मी हो गए। बेशतर की हालत तशवीशनाक है। बस सियालकोट से राजनपुर आ रही थी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कमिश्नर और आरपीओ से रिपोर्ट तलब कर ली। गफलत के जिम्मेदार को फौरी कानून की गिरफ्त में लाने की हिदायत कर दी। भारत के वजीर खारजा के बयान ने भारत की असल हकीकत दिखाई। पाकिस्तान ने भारत के FATF के मुश्तरका ग्रुप को चेयर होने से मुतालिक सवालात खड़े कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, भारतीय वजीर खारजा ने पाकिस्तान के खिलाफ FATF मामला सियासी बनाने का एतराफ किया। पाकिस्तान मुखालिफ मनफी किरदार पर पाकिस्तान के बेरीना मौक़िफ़ की तायीद भी की। पाकिस्तान हमेशा से दुनिया को भारत के FATF मामले को सियासी बनाने से आगाह कर रहा है। पाकिस्तान भारत की जानिब से हालिया एतराफ को भी बैनुल अक़वामी बरादरी और FATF के नोटिस में लाएगा। वफाकी वजीर हम्माद अजहर का कहना है, FATF से मुताल्लिक पाकिस्तान की पेशरफ्त को झुटलाया नहीं जा सकता। भारत FATF में तकनीकी पेशरफ्त और उसे सियासत का निशाना बनाकर मजरूह कर रहा है। हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा आज अदा किया जाएगा। नमाज फजर की अदायगी के बाद आज़मीन मिना से मैदान अरफात पहुंचने लगे। मस्जिद निमरा में शेख बंदर बिन अब्दुल अजीज खुतबा हज देंगे। ज़ोहर और असर की नमाजें एक वक्त में कसर करके पढ़ी जाएंगी। गरूब आफ्ताब के बाद हुज्जाज कराम मुज़दलिफ़ा रवाना होंगे। कोरोना की वजह से इस साल सऊदी अरब में मुकीम 60,000 मुल्की और गैर मुल्की हज की सआदत हासिल कर रहे हैं। कराची में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 23% से ऊपर चली गई। इस्लामाबाद में 8% से ज्यादा, पंजाब में शरह 2% और लाहौर में 2.5% से ज्यादा रही। मुल्क में मजमूई शरह 5% रही। NCOC के मुताबिक पाकिस्तान में 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से 30 अफराद इंतकाल कर गए। गुज़िश्ता रोज कोरोना के 49,503 टेस्ट किए गए। कोरोना के 2,452 नए केसेस रिपोर्ट हुए। कोरोना वायरस के SOPs पर अमल दरामद न होने पर 21 कारोबारी मराकज़ को सील कर दिया गया। कोरोना वबा की चौथी लहर के बाद सिविल एविएशन अथॉरिटी का 31 जुलाई तक तमाम मुलाजिमीन की वैक्सीनेशन कराने का फैसला। वैक्सीन न लगवाने वाले मुलाजिमीन के 1 अगस्त से एयरपोर्ट और दफातर आने पर पाबंदी होगी। जिला दयामर में बारिश, नदी नालों में तोहियानी, गलियाट में सैलाबी सूरत हाल, फसलें और राब्ता सड़क मुतासर। बाबूसर रोड, फेरी मेडो, नांगा पर्वत राब्ता सड़कें ब्लॉक होने से बड़ी तादाद में सयाह फंस गए। जिला गिजर के गांव बदसवात में ग्लेशियर फटने से 8 से जायद देहात जेर आब, 20 के करीब रिहायशी मकानात को नुकसान पहुंचा। इस्लामाबाद, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन, मरी, मालाकंड, स्वाबी और आजाद कश्मीर में बारिश। नीलम, आजाद कश्मीर में आसमानी बिजली गिरने से 3 अफराद जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशत गर्दी जारी। काबिज सिक्योरिटी फोर्सेज ने जिला शुपैया के इलाके सदीक खान में घर घर मुहासरे के दौरान 2 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए। अफगानिस्तान में तैनात पाकिस्तान के सफीर मंसूर अहमद खान इस्लामाबाद पहुंच गए। पाकिस्तान के सफीर को एक रोज पहले ही अफगान वजारत खारजा ने एहतजाजी मुरासला दिया था। पाकिस्तान ने अफगान हुकूमत के सफीर और सिफारती अमले को वापस बुलाने के फैसले को बदकिस्मती और अफसोसनाक करार दे दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, अफगान सफीर की बेटी के इस्लामाबाद में मुबैना अगवा और तशद्दुद की तहकीकात जारी है। वजीर आजम की हिदायत पर मामले की तहकीकात आला सतह पर की जा रही है। पाकिस्तान अफगान हुकूमत से फैसले पर नजरसानी की उम्मीद रखता है।
افغان وزارت خارجہ کے مطابق افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا کے معاملے پر اور افغان سفارتکاروں کے سیکورٹی تحفظات دور ہونے تک عملے کو واپس بلایا۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت بنی گالہ میں اجلاس، وفاقی وزراء اور سیکیورٹی سے متعلق حکام کی شرکت۔ ذرائع کے مطابق تحقیقات مکمل ہونے سے قبل ہی افغان سفیر کی واپسی کے اعلان کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعظم کو افغان سفیر کی بیٹی کے مبینہ اغوا اور تحقیقات سے آگاہ کیا گیا۔ اجلاس میں سرحدی صورتحال اور داخلی سیکیورٹی سمیت اہم فیصلے کیے گئے۔ افغان سفیر کی بیٹی کے مبینہ اغوا کی درپردہ حقائق تک پہنچنے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ افغان سفیر یہاں رہیں اور تحقیقات میں تعاون کریں۔ افغانستان کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ بھارت افغانستان کے امن میں مسلسل رکاوٹ ڈال رہا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا کا مقدمہ درج ہو چکا، ٹیکسی ڈرائیور کو حراست میں لے کر تفتیش جاری ہے۔ افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا سے متعلق حقائق جلد سامنے آئیں گے۔ سیکیورٹی فورسز کا دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر جنوبی وزیرستان کے علاقے سینا نارائے میں آپریشن۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی جنید شہید ہو گئے۔ 20 سال کے سپاہی جنید شہید کا تعلق مانسیرا کے علاقے بالا کوٹ سے تھا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد چیف سیکرٹری یہ نہیں کہہ سکتے کہ بلدیاتی اداروں کی بحالی کے حکم پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ لاہور ہائی کورٹ کے ریمارکس، عدالت کی چیف سیکرٹری کو پرانا جواب واپس لینے، نیا جواب داخل کرنے اور بلدیاتی اداروں کی بحالی سے متعلق لاہے عمل سے 28 جولائی کو آگاہ کرنے کی ہدایت۔ لاہور ہائی کورٹ نے ایڈمنسٹریٹر کے ذریعے فنڈز کے استعمال کا معطل نوٹیفیکیشن ملازمین کی تنخواہ اور پینشن کی ادائیگی کے لیے بحال کر دیا۔ آزاد کشمیر میں انتخابی گہما گہمی، سیاسی سرگرمیاں زور و شور سے جاری۔ وزیر اعظم عمران خان مظفر آباد میں تحریک انصاف کے جلسے سے خطاب کریں گے۔ حویلی اور عباس پور میں مسلم لیگ نون کے جلسے سے مریم نواز خطاب کریں گی۔ پیپلز پارٹی چکسواری اور میرپور آزاد کشمیر میں سیاسی پنڈال سجائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کی نیپال کے وزیر اعظم کو پارلیمان سے اعتماد کا ووٹ لینے پر مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا پاکستان نیپال سے تعلقات مزید مضبوط کرنا چاہتا ہے، باہمی دلچسپی کے امور پر نیپال کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ عید قربان قریب آتے ہی ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں خریداروں کا رش، کم قیمت میں خوبصورت جانور لینے کا مشن امپاسبل، بیوپاریوں اور شہریوں میں بھاؤ تاؤ جاری۔ کسائیوں کا ریٹ سن کر جو ہے نا وہ عقل دنگ رہ گئی ہے۔ گائے کا اور بکرے کا جو 15,000 سے 20,000 اور بکرے کا جو ہے 4,000 سے 7,000، اب بتائیں نا کتنے ہیں؟ جو اونٹ ہے اس کا 25,000 سے 30,000 کا ہم لے رہے ہیں۔ بڑی عید پر جانور تو مہنگے ہیں ہی، قصابوں نے بھی ریٹ بڑھا دیے، نخرے الگ۔ بکرے دمبوں کے 7 سے 10,000، بیل اور اونٹ کے لیے 30,000 تک کی ڈیمانڈ۔ کہتے ہیں مہنگائی بڑھ رہی ہے، سیزن میں نہ کمائیں تو گھر کیسے چلائیں۔ پاکستان کو ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ بھاری پڑ گیا۔ انگلینڈ نے پاکستانی بالرز کو دھو ڈالا، 20 اوورز میں 200 رنز بنائے۔ معین علی نے صرف 16 گیندوں پر 6 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے 36 رنز بنائے۔ جوش بٹلر 59 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ لیونگ اسٹون نے 23 گیندوں پر 38 رنز کی اننگز کھیلی۔ جواب میں پاکستانی اوپنرز نے نصف سینچری کی شراکت بنائی، لیکن اس کے بعد کوئی بھی ٹک نہیں سکا۔ پاکستان 20 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر صرف 155 رنز بنا سکا۔ انگلینڈ 45 رن سے میچ جیت گیا، سیریز 1-1 سے برابر ہو گئی۔
पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम का कहना है कि बॉलर्स ने ज्यादा रन दे दिए, पहली विकेट की अच्छी शराकत के बाद मोमेंटम नहीं बन सका। अगले मैच में गलतियां नहीं दोहराएंगे और अच्छी क्रिकेट खेलने की कोशिश करेंगे। नायब कप्तान शादाब खान कहते हैं इंग्लैंड को क्रेडिट जाता है, उन्होंने कंडीशंस को अच्छा इस्तेमाल किया। हमारे पास स्पिन के लिए हफीज मौजूद थे, लेकिन सूरत हाल ना बनी कि उनसे बॉलिंग कराते। कोयटा में ईद से कबल शहर के बेशतर इलाकों में पेट्रोल पंप बंद, शहरियों को शदीद मुश्किलात और परेशानी का सामना। पेट्रोल पंप्स मालिकान के मुताबिक पेट्रोल पंप्स को डिपो से पेट्रोल फराहम नहीं हो रहा। हुकूमत का पंजाब खैबर पख्तूनख्वा में बुध से गैस फराहमी का फैसला। हुकाम पावर डिवीजन के मुताबिक गैस फराहमी चंद रोज के लिए आर्जी बंद की गई है। आसमानी बिजली गिरने से चाइना हब पावर प्लांट की पैदावार मुतासिर हुई। करबेला और मंगला डैम से भी पानी का अखराज कम होने पर बिजली पैदावार में कमी आई। जराये के मुताबिक गैस बिजली की तलब को पूरा करने के लिए मुख्तस की गई है। तर्जुमान आइस्को का कहना है कि आइस्को रीजन के मुख्तलिफ फीडर्स पर शेड्यूल के मुताबिक लोड मैनेजमेंट की जा रही है। जल्द बिजली की नॉर्मल सप्लाई बहाल कर दी जाएगी। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 8 में गुज़िश्ता रोज रियल एस्टेट एजेंट की टारगेट किलिंग का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमे में नामजद मुलजिम पर किराए के कातिलों से अजहर इकबाल को कत्ल करवाने का इल्जाम। पुलिस का कहना है कि वाकया लेन देन का तनाजा है। अहले खाना का कहना है कि मकतूल का दूसरे ग्रुप से 400 गज जमीन का तनाजा चल रहा था। इस्लामाबाद में बदफेली और वीडियो बनाकर ब्लैकमेलिंग का एक और वाकया सामने आ गया। मुलजिमान वीडियो बनाकर ब्लैकमेल करके नौजवान से 2 साल तक बदफेली करते रहे। वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल की। मुतासरा नौजवान की दरख्वास्त पर मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। हैदराबाद के इलाके लतीफाबाद नंबर 4 में 4 दिन से बिजली बंदिश पर इलाका मकीनों का एहतजाज। मुजाहिरीन ने भिटाई अस्पताल चौक पर टायर जलाकर रोड ब्लॉक कर दी। तर्जुमान हैस्को का कहना है कि हैदराबाद में 12 ट्रांसफार्मर्स जले हुए हैं, मरम्मत जारी है। खुसूसी तवानाई काबिज गौहर ने कहा है कि रूस से पाइपलाइन मुआहदे के मामले में कई ऐसे अवामिल हैं जिसका तवानाई से ताल्लुक नहीं। इसमें सिफारती, स्ट्रेटेजिक और रियासती इदारों की राय जैसे अवामिल शामिल हैं। बहैसियत टेक्नोक्रेट कह सकता हूँ कि सुई कंपनीज यही पाइपलाइन 400 से 500 मिलियन डॉलर कम कीमत में ज्यादा जल्दी बना सकती थी। जब बैंक इस मंसूबे की फाइनेंसिंग करेंगे तो लाजमी तौर पर ये टेक और पे का मामला होगा और वो पाकिस्तान से गारंटी जरूर मांगेंगे। प्रोग्राम नया पाकिस्तान में गुफ्तगू। साबिक वजीर आला सिंध और सीनियर सियासतदान मुमताज भुट्टो की नमाज जनाजा और तदफीन आज आबाई इलाके मीरपुर भुट्टो जिला लाड़काना में की जाएगी। मुमताज भुट्टो की मैयत कराची से बजरिया एम्बुलेंस लाड़काना पहुंचाई गई। मुमताज भुट्टो 88 बरस की उम्र में गुज़िश्ता रोज कराची में इंतकाल कर गए थे। अहले खाना के मुताबिक मुमताज भुट्टो काफी अरसे से अलील थे। सदर, वजीर आजम, वज़राए आला, विफाकी वज़रा, चेयरमैन सेनेट चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज इलाही समेत मुख्तलिफ सियासी शख्सियात का मुमताज भुट्टो के इंतकाल पर अफसोस का इजहार। इसराइली कंपनी के जासूसी के सॉफ्टवेयर से दुनिया भर में 50,000 अफराद की मुबैना जासूसी की गई। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट और खबरसां इदारों की रिपोर्ट में इंकशाफ। मोबाइल हैकिंग से मुबैना जासूसी का शिकार बनने वालों में अरब शाही खानदानों के अफराद, मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान, बुजरा, कारोबारी शख्सियात, सहाफ़ी और इंसानी हुकूक के लिए काम करने वाले अफराद शामिल। मकतूल सऊदी सहाफ़ी जमाल खाशोगी की 2 करीबी खवातीन के फोन भी हैक किए गए। रिपोर्ट के मुताबिक जासूसी का दायरा कम अज कम 50 ममालिक तक फैला हुआ था। काबुल में अमरीकी नाज़िमुल उमूर रॉस विल्सन का तालिबान से अफगानिस्तान में पुरतशद्दुद कार्रवाइयां बंद करने पर जोर। कहा आइंदा नस्लों के पुरअमन रहने और इंसानी हुकूक के एहतराम के लिए मुस्तकिल और जामे जंगबंदी जरूरी है। अफगान वज़ारत दिफा का मुख्तलिफ सूबों में 24 घंटे के दौरान ऑपरेशन में 233 तालिबान जंगजू मारने का दावा। अफगान नेशनल आर्मी ने नंगरहार, गजनी, कंधार, जोरजान, सिरायपुल, फारियाब में ऑपरेशन किए।
افغان حکومت اور طالبان کے درمیان دوحہ مذاکرات واضح پیش رفت کے بغیر ختم ہو گئے. عید کے موقع پر افغان حکومت اور طالبان کے درمیان جنگ بندی کا اعلان نہ کیا جا سکا. فریقین کا تنازع کے حل تک پہنچنے کے لیے مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق. افغان حکومت اور طالبان کے درمیان مذاکرات کا نیا دور رواں ہفتے ہوگا. پاکستان کی الاقصی مسجد پر اسرائیلی حملے کی مذمت. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ فلسطینی اور مذہبی مقامات پر اسرائیلی حملے انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہیں. دنیا کو سخت ایکشن لینا ہوگا. پاکستان فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہے. برطانوی حکومت نے ملک بھر میں کورونا پابندیاں ختم کر دی. منچروں کی بڑی تعداد مانچسٹر سٹی سینٹر پہنچ گئی. نائٹ کلب اور ریسٹورنٹس کے باہر بھی نوجوانوں کی لمبی قطاریں لگ گئی. بھنگڑے آتش بازی کا شاندار مظاہرہ. وسطی امریکہ کے ملک کوسٹاریکا میں سیکورٹی فورسز نے 4 ٹن سے زیادہ کوکین ضبط کر لی. کوکین کی کھیپ بحری جہاز میں ٹائل سے بھرے کنٹینر میں چھپائی گئی تھی. غلاف کعبہ کی تبدیلی کی پروقار تقریب. سونے اور چاندی کے ریشے اور 670 کلو خالص ریشم سے غلاف کعبہ کی تیاری پر 20 لاکھ ریال سے زیادہ لاگت آئی. عید سے پہلے کوئٹہ سے اندرون ملک جانے والی واحد ٹرین جعفر ایکسپریس پر مسافروں کا رش. ریلوے اسٹیشن کے باہر مسافروں کی طویل قطار. کورونا SOPs نظر انداز. دودھ مکھن پر پلا بڑھا. عمر 3 سال اور وزن 30 من. یہ ہے ملتانی ڈھولا. سفید اور ہلکے براؤن رنگ کا بھاری بھرکم ملتانی ڈھولا نکلتا ہے تو لوگ دیکھتے رہ جاتے ہیں. آستین چڑھاؤ ویکسین لگاؤ. آستین چڑھاؤ ویکسین لگاؤ. ویکسین جو ہے محفوظ بھی ہے اور مفت بھی ہے. کیا مفت بھی ہے؟ ہاں مفت بھی ہے. تو اپنا تم ہچکچاؤ. آستین چڑھاؤ ویکسین لگاؤ. آستین چڑھاؤ ویکسین لگاؤ. اور کورونا ویکسین کو ہاں اور کورونا کو نہ. آستین چڑھائے ویکسین لگوائیں. ڈونکی کنگ منگو نے ویکسین اینتھم بنا لیا.